अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिना नकवी और प्रोग्राम आप देख रहे हैं औलाद एक नेमत है। आप प्रोग्राम को पसंद कर रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका फ़ीडबैक हमें मिल रहा है और इसीलिए हम इस प्रोग्राम में हमेशा कोशिश कर रहे हैं कि आपके मसाइल को डिस्कस किया जा सके। नए देखने वालों को बताती चलूँ कि इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं उन अफराद के हवाले से जो औलाद की खुशियों से महरूम हैं। इस प्रोग्राम के तवज्जुह से बहुत सारे ऐसे अफराद को उनकी दिली मुरादें मिल चुकी मौजूद होती है, जो इंटरनेशनल लेवल पे ना सिर्फ जानी जाती है बल्कि आपको वो मालूमात दे रहे होते हैं जो इस वक्त हमारी सोसाइटी में बज़ाहिर लोगों को इल्म नहीं कि ये सारी टेक्नोलॉजीज़, ये सारे एडवांस तरीके यहाँ मौजूद हैं। लेकिन ये बड़ी अहम बात है कि पाकिस्तान में एडवांस टेक्नोलॉजी भी मौजूद है और वो तमाम तरीके इलाज मौजूद हैं जो दुनिया में कहीं भी पाए जाते हैं। कितनी भी तरक्की याफ्ता ममालिक हों, हमारे मुल्क में भी वही तमाम सहूलियात हैं। और ये सहूलियात आपको कहाँ से मिल रही हैं? जी हाँ, ये बड़ा अहम सवाल है और ये सहूलियात आपको दे रहा है ऑस्ट्रेलियन कॉन्सेप्ट इनफर्टिलिटी मेडिकल सेंटर। नंबर्स हमारी स्क्रीन पे मौजूद हैं। ऑस्ट्रेलियन कॉन्सेप्ट इनफर्टिलिटी मेडिकल सेंटर कोई नया नाम नहीं है। फ्री कंसल्टेशन के हवाले से भी आप जानते हैं कि हमने एक ऑफ़र की हुई है अपने उन तमाम व्यूवर्स के लिए, उन तमाम पेशेंट्स के लिए जो औलाद की खुशियों से महरूम हैं और किसी न किसी वजह से अभी तक सही मुकाम तक नहीं पहुँच सके। बग़ैर परेशानी के, बग़ैर किसी तरद्दुद के आप रब्ता कर सकते हैं फ्री कंसल्टेशन के हवाले से, मुफ्त मशवरे के हवाले से और अपने मसाइल को हमारे माहिरीन से डिस्कस कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि इस प्रोग्राम का सबसे अहम मकसद और सबसे खूबसूरत बात यह है कि एक माहिरीन की टीम हमारे साथ मौजूद होती है। आज भी हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं ऑस्ट्रेलियन कॉन्सेप्ट इनफर्टिलिटी मेडिकल सेंटर के CEO डॉक्टर सैयद सज्जाद हुसैन। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। इसके साथ साथ व्यूवर्स हमारे साथ मौजूद हैं मिसेज़ रज़िया सज्जाद, एंजल ट्रस्ट के हवाले से इनका नाम बिल्कुल जाना जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं वेलकम करूँगी आपको। बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाई। आपका आना बड़ा मुश्किल होता है और हमारे लिए अहम भी बहुत होता है। व्यूवर्स हमारे साथ आज ऑस्ट्रेलियन कॉन्सेप्ट इनफर्टिलिटी मेडिकल सेंटर लाहौर से डॉक्टर मोहम्मद इरफान पाशा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। हमने आपको ज़हमत दी है लेकिन आपकी ज़रूरत भी बहुत थी इस प्रोग्राम में। इस प्रोग्राम के देखने वालों के लिए बहुत सारी मुफीद मालूमात यकीनन आपसे हासिल होगी। व्यूवर्स बताती चलूँ कि डॉक्टर सैयद सज्जाद हुसैन मेंबर हैं यूरोपियन सोसाइटी ऑफ ह्यूमन रिप्रोडक्शन। इसके साथ साथ आप मेंबर हैं अमेरिकन सोसाइटी ऑफ रिप्रोडक्टिव मेडिसिन और साथ साथ मेंबर हैं इंटरनेशनल सोसाइटी ऑफ सेक्सुअल मेडिसिन। और डॉक्टर इरफान पाशा के हवाले से आपको बताऊं कि आप कंसल्टेंट हैं, गायनाकोलॉजिस्ट हैं और इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट भी हैं। जैसे कि हमारी तीसरी गेस्ट हैं मिसेज़ रज़िया सज्जाद, एंजल ट्रस्ट के हवाले से हम इससे पहले भी बात कर चुके हैं और आज भी हम इनसे पूछेंगे इनकी ट्रस्ट के हवाले से। लेकिन सबसे पहले मैं अपने प्रोग्राम में चाहूँगी सवाल करना डॉक्टर सैयद सज्जाद हुसैन से। डॉक्टर साहब, जब हम बात करते हैं इनफर्टिलिटी के हवाले से, एक मिशन है जो आप लेके चल रहे हैं और एक बहुत बड़ी टीम को आप अपने साथ लेके चल रहे हैं। आप क्या समझते हैं कि ये सारी टीम और ये सारी मेहनत कामयाब हो रही है, रायगां तो नहीं जा रही? जी बिल्कुल कामयाब हो रही है। उस कामयाबी की एक निशानी हमारे सामने इस वक्त इस प्रोग्राम में मौजूद हैं डॉक्टर इरफान पाशा साहब। जी बिल्कुल, जो मुल्तान से तशरीफ़ लाए हैं, लाहौर के अंदर हमारे सेंटर से मुंसलिक हैं। जी बिल्कुल। मैंने पहले भी अर्ज़ किया था, बताया था कि इनफर्टिलिटी का शोबा जो है ख़ास तौर पर जहाँ पे आप इलाज करना चाहते हैं उन मरीज़ों का जो औलाद से महरूम है, जी ये अलग एक ब्रांच है, एक अलग एक शाख है। इसके लिए एक इंटरेस्ट और दिलचस्पी और इसके लिए वो लगन चाहिए डॉक्टरों के अंदर, क्योंकि अगर पैसे से मुकाबला करें तो इनफर्टिलिटी के अंदर उस मुकाबले का पैसा नहीं है जो एक ऑप्स जिसके अंदर जो लोग गायनी ऑप्स की प्रैक्टिस सिर्फ उसकी प्रैक्टिस करते हैं। इनफर्टिलिटी के अंदर ज़रा सब्र आजमा और एक ऐसे डॉक्टर की ज़रूरत है जिसको लगन और शौक़ हो। ठीक है। और डॉक्टर इरफान पाशा के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम चीज़ें मौजूद हैं। इनके अंदर बेइंतहा शौक़ और लगन है।
اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں بہت شفا بھی عطا کی جی ہے۔ بالکل بلا شبہ، یہ صرف مطلب ہے لاہور کے اندر خالی نہیں ہوتے، اچھا ان کی مطلب ہے کہ یہ لگن ہے اور ان کی یہ محنت ہے کہ یہ فیصل آباد کے اندر بھی مریضوں کے لیے وقت نکالتے ہیں، گجرانوالہ میں بھی یہ وقت نکالتے ہیں، اسلام آباد بھی یہ جاتے ہیں، اور ملتان تو ان کا آبائی مطلب ہے کہ مقام ہے، ٹھیک ہے، تو یہ بڑی خوشی تو یہی چلیں ہے ہمارا یہ مشن۔ تو ہمارے لیے بڑی مطلب اہم بات ہے جی۔ ان کے بغیر ایسے تمام، ان کو میں سب کو کہتا ہوں کہ دے آر اسٹارز، یہ انفرٹیلیٹی کے اور اس علاج کے سلسلے میں یہ ستارے ہیں جن کے تعاون سے اور جن کی مدد سے مل کے آسٹریلین کانسیپٹ میڈیکل سینٹر کا ایک نام بنتا ہے اور ایک وہ سروس کا معیار برقرار رکھنے میں ہم کامیاب ہیں۔ بالکل، جب بات ہو رہی ہے ڈاکٹر عرفان آپ کے حوالے سے، تو ماشاءاللہ آپ پورے پاکستان میں وزٹ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے پیشنٹس موجود ہوتے ہیں۔ جب ہم بات کرتے ہیں انفرٹیلیٹی کی، جیسے ہماری سوسائٹی میں ویسے بھی انفرٹائل کپل کا الگ ہی ایک ماحول ہوتا ہے، ان کے ساتھ رویے بھی لوگوں کے مختلف ہوتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے افراد 10 سال 12 سال کے بعد بھی وہ گھوم رہے ہوتے ہیں، آپ کے پاس بھی پیشنٹس آتے ہوں گے، ایک طویل عرصہ گزر جاتا ہے اور اولاد نہیں ہوتی، تو کیا وہ علاج نہیں کرواتے؟ کیا ریزن ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اس پروگرام میں مجھے انوائٹ کیا۔ دیکھیں، ایسا نہیں ہے کہ بے اولاد جوڑے علاج نہیں کرواتے، ٹھیک ہے، بلکہ یہ لوگ دوسرے افراد کی نسبت زیادہ لگن کے ساتھ علاج کرواتے ہیں۔ لیکن یہ بھی ایک کڑوی حقیقت ہے کہ اگر ہم ان لوگوں سے جب ملتے ہیں تو میجورٹی یہ کہتے ہیں کہ ہماری شادی کو 8 سال 10 سال 12 سال ایک طویل عرصہ ہوتا ہے۔ میرے نزدیک اس کی ریزن یہ ہے کہ بے اولاد جوڑوں میں جو نہایت ضروری بنیادی اور جدید ٹیسٹ ہونے چاہیے وہ نہیں ہوتے۔ اچھا، یہ ایک ریزن ہے کہ ان کو پراپر صحیح ڈائگنوز اور صحیح ٹیسٹ نہیں ہوتے، تو وہ اس کی ایک ڈیفیشنسی ہے۔ ٹھیک ہے، اور دوسرا، ہم شروع میں ایک ہماری فیلنگ آف ڈینائل ہے کہ میں ٹھیک ہوں، ٹھیک ہے، ہم اس میں ٹائم ویسٹ کر دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تیسرے نمبر پہ شروع کے ایام میں میاں بیوی میں سے جس افراد میں کوئی ایب نارمیلٹی نکل آتی کوئی کمی آ ہے تو جاتی ہے، بقیہ ٹائم بس پھر اسی کے گرد وہ چیزیں گھومتی رہتی ہیں۔ فرض کریں ہسبینڈ آئے گا کہ میرے سپرمز کا پرابلم ہے، تو 10 سال 8 سال سے وہ پرابلم چلتا آ رہا ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ ان کی میسی سے پوچھیں کہ جی آپ کا کوئی پرابلم ہے یا کوئی ڈائگنوزز ہے، ٹھیک ہے، تو وہ بڑے کانفیڈنس سے کہتا ہے کہ نہیں یہ بالکل ٹھیک ہے، پرابلم میرے اندر ہے۔ حالانکہ خاتون میں کوئی ٹیسٹ ہوئے نہیں ہوتے، ٹیسٹ نہیں ہوئے ہوتے یا وقت گزر گیا ہوتا ہے ان ٹیسٹ بھی نہیں کرواتے کہ شروع میں جس کی کوئی پرابلم سامنے آ گیا بس اسی کی طرف پھر وہ فوکس کر دیا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں۔ اور جو بنیادی ٹیسٹ ہے، جیسے میں آپ کے اسی پروگرام کے ذریعے اپنے ویورز کو بتانا چاہوں گا کہ 4 سے 5 ایسی چیزیں ہیں جو کہ شادی کے 1 سال کے بعد اگر پریگنینسی نہیں ہو رہی تو وہ لازمی طور پر کسی مستند اور جدید بے اولادی کے مرکز سے کروا لینے چاہیے۔ مثلاً خاوند کے جراثیموں کی رپورٹ، خاتون میں بچہ دانے یا یوٹرس میں کوئی پیدائشی نقص تو نہیں ہے، کوئی رسولی تو نہیں ہے، یا ان کے پیریڈز کے پرابلم تو نہیں ہے، فیمیل میں ٹیوبس بلاک تو نہیں ہے، اور ویری امپورٹنٹلی ان میں ہارمونز وہ نارمل رینج میں ہیں، کم یا زیادہ تو نہیں۔ ٹھیک ہے، اب ہوتا یہ ہے کہ پریکٹیکلی جب میں انٹرپٹ کر رہی ہوں، ہارمونز کم اور زیادہ دونوں سچویشن میں کوئی پرابلم ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، بالکل۔ دیکھیں، فیمیل میں اس کی فیمینٹی کا برقرار رہنا، ایگز کا میچور ہونا، پریگنینسی ہونا، اور پریگنینسی کا دا ویری فرسٹ انسلٹ اور مس کیریج، اس سے بچنا، یہ سب کچھ بیلنسڈ ہارمونز کے تھرو ہی ہوتا ہے۔ بہت ہی ڈیٹیل میں ہم ڈسکس کر رہے ہیں۔ ویورز، ڈاکٹر محمد عرفان پاشا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈاکٹر سید سجاد حسین بھی، اور مسز رضیہ سجاد بھی۔ بہت ساری باتیں ہیں، بہت اچھی اور بہت مفید معلومات ہے۔ مزید کچھ اہم باتیں ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔